नवंबर 1986 से फरवरी 1987 तक पाकिस्तान इंडिया की जानिब से हमले का सख्त खतरा महसूस कर रहा था। ऐसे में पाकिस्तान के फौजी सरबराह जनरल ज़िया-उल हक की टेस्ट मैच देखने के लिए अचानक दिल्ली आमद। इंडियन वज़ीर आज़म राजीव गांधी की तरफ से बेदिली से इस्तकबाल। ज़िया की राजीव से सरगोशी। मौके के एक ऐनी गवाह के मुताबिक जिसे सुनते ही राजीव गांधी की पेशानी पसीने से तर हो गई। जनरल ज़िया ने सरगोशी में ऐसा क्या कहा कि फरवरी की सर्दी में भी राजीव गांधी के माथे पर पसीना आ गया था। यही सरगोशी आज BBC रीड्स का मौजू है। तहरीर आदिल फारूक की है। मैं उमर आफरीदी हूँ। आप सुन रहे हैं BBC रीड्स। इंडियन वज़ीर आज़म ने पाकिस्तानी सदर से मिलते वक्त सर्द महरी दिखाई तो राजीव गांधी के मुशीर ख़ास बहराम नम मौके पर मौजूद थे। वो बयान करते हैं, जनरल साहब मैच देखने के लिए जयपुर जाना चाहते हैं, तुम उनके साथ जाओगे। राजीव गांधी ने ये बात मुझसे कही, फिर किसी गर्मजोशी के बगैर और गैर दोस्ताना अंदाज में अपना हाथ जनरल ज़िया की तरफ बढ़ा दिया। ये देखकर कि इस कदर सर्द महरी के बावजूद उन यानी जनरल ज़िया के चेहरे पर मुस्कुराहट थी, मैंने सोचा कि ये शख्स कितने मजबूत आसाब का मालिक है। ऐन उसी लम्हे जब मेरे जहन में ये ख्यालात हलचल मचा रहे थे, जनरल ज़िया ने सरगोशी के अंदाज में चंद जुमले कहे। मैंने देखा कि ये जुमले सुनते ही राजीव गांधी की पेशानी पसीने से तर हो गई। जनरल ज़िया-उल हक ने राजीव गांधी से सरगोशी में क्या कहा था? तफसील से पहले उस वक्त दोनों मुल्कों के दरमियान कशीदा हालात का जिक्र। 18 नवंबर 1986 पाकिस्तानी सरहद के करीब वाक़ राजस्थान में इंडियन फ़ौजों का इज्तिमा। ज़ाहिरी मकसद ब्रास्टेक के नाम से फ़ौजी मशकें। प्रोफेसर इरम खालिद ने एक्सरसाइजेज़ ब्रास्टेक के बारे में इंडिया के सरकारी ज़राए के हवाले से अपने तहकीकी मकाले में लिखा है कि दूसरी जंग अज़ीम के बाद दुनिया ने इससे बड़ी जंगी मशकें नहीं देखी होंगी। उन्होंने मशकों के 3 मकासद बयान किए हैं। तसादुम की सूरत में इंडियन अफवाज की नकलो हरकत की अहलियत जांचना, तसादुम की सूरत में फ़ौजी कुमक की अहलियत परखना और पाकिस्तानी मुसल्लह अफवाज पर अपनी बालादस्ती साबित करना। जॉर्जिया सदर्न यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर शफकत हाशमी लिखते हैं कि रकबे के एतबार से उन मशकों का दायरा इंडिया के राजस्थान यानी पाकिस्तान के बहावलपुर और रहीम यार खान से लेकर पाकिस्तान की बहरी सरहदों कोरंगी क्रीक तक वसी था। इनमें इंडियन एयर फोर्स के जैगुआर और मिग तैयारे हिस्सा ले रहे थे। पाकिस्तान महसूस करता था कि इस दौरान में उसकी एटमी तनसीबात पर भी हमला किया जा सकता है। इसीलिए अपनी आर्मर्ड कोर और सदर्न एयर कमांड को इंडियन सरहद के करीब तैनात कर दिया। इंस्टीट्यूट ऑफ पीस एंड कॉन्फ्लिक्ट नई दिल्ली के प्रोफेसर PR चारी ने अपनी किताब इंडो पाकिस्तान न्यूक्लियर स्टैंड ऑफ में लिखा है कि असल मंसूबा ये था कि पंजाब पर हमला करके उसे सिंध से काट दिया जाए ताकि पाकिस्तान की एटमी सलाहियत के हकीकत बनने से पहले ही उसका खात्मा कर दिया जाए। अमरीकी दफ्तर ख़ारजा की तज्ज़ियाकार हौलिन एलिज़ा ने इस सिलसिले में ख्याल जाहिर किया कि उन दिनों पाकिस्तान के सूबे सिंध में सूरत हाल खासी ख़राब थी। इंडिया इससे फ़ायदा उठाना चाहता था। द यूज़ ऑफ फोर्स, मिलिट्री पावर एंड इंटरनेशनल पॉलिटिक्स के मुसन्निफ़ और दिफाई मुहक्किक रॉबर्ट आर्ट लिखते हैं कि इतने बड़े पैमाने पर फ़ौजी मशकों का मकसद पाकिस्तान को मुश्तइल करना था ताकि वो जवाबी कार्रवाई करे, जिससे इंडिया को उसकी जोहरी तनसीबात पर हमले का मौका मिल जाता। चंद साल पहले मंजर आम पर लाई गई अमरीकी वजारत ख़ारजा की खुफिया दस्तावेज़ात के मुताबिक अमरीकी सदर रोनाल्ड रेगन को ख़दशा था कि पाकिस्तान ने अगर यूरेनियम की अफज़ुदगी जारी रखी और वो मुकर्ररा हुदूद से बढ़ गई तो उसके नतीजे में इंडिया पाकिस्तान की एटमी तनसीबात पर हमला कर देगा, जिससे दोनों के दरमियान मुकम्मल जंग छिड़ सकती है। अमरीकी सदर ने ये इतला नॉन पेपर्स और एक ख़त के ज़रिए जनरल ज़िया-उल हक तक पहुंचा दी थी। ये थे वो हालात जब जनरल ज़िया-उल हक 21 फरवरी 1987 को बज़ाहिर इंडियन क्रिकेट बोर्ड की दावत पर दिल्ली पहुंचे थे।
وزیر اعظم راجیو گاندھی جنرل ضیاء سے نہیں ملنا چاہتے تھے، مگر قریبی مشیروں اور حزب اختلاف کے مشورے پر انہوں نے ان کے استقبال کا فیصلہ تو کر لیا، لیکن ان کے انداز میں گرمجوشی نام کو نہ تھی۔ بہرام نم لکھتے ہیں کہ جنرل ضیاء نے راجیو گاندھی کا رویہ محسوس کیا، لیکن اپنے چہرے پر مسکراہٹ برقرار رکھی۔ عین اس وقت جب وہ جے پور روانگی کے لیے اٹھے، انہوں نے بہرام نم کی موجودگی میں راجیو گاندھی کو مخاطب کیا اور کہا، تم پاکستان میں انویڈ یعنی حملہ کرنا چاہتے ہو، ٹھیک ہے کرو، لیکن یاد رکھنا اس کے بعد دنیا چنگیز خان اور ہلاکو خان کو بھول جائے گی، صرف ضیاء الحق اور راجیو گاندھی کو یاد رکھے گی، کیونکہ یہ جنگ روایتی نہیں ایٹمی ہوگی۔ ہو سکتا ہے اس جنگ کے نتیجے میں پاکستان صفحہ ہستی سے مٹ جائے، لیکن مسلمان دنیا میں موجود رہیں گے، کیونکہ دنیا میں مسلمانوں کے بہت سے ملک ہیں۔ رہ گئے ہندو تو یاد رکھنا اس تباہی کے نتیجے میں ہندوستان مٹ گیا تو دنیا بھر سے ہندوؤں کا نام و نشان مٹ جائے گا۔ اگر تم نے میری واپسی سے قبل اپنی فوج کو واپسی کا حکم نہ دیا تو پاکستان پہنچتے ہی میرے منہ سے ایک ہی لفظ نکلے گا، فائر۔ بہرام نم نے انڈیا ٹوڈے میں لکھا کہ اس لمحے میں نے جنرل ضیاء کی طرف دیکھ کر سوچا کہ یہ شخص بر صغیر کو راکھ کے ڈھیر میں بدلنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ پاکستان کے سابق وزیر راجہ ظفر الحق جنرل ضیاء الحق اور راجیو گاندھی کے درمیان اس ملاقات اور اس مکالمے کی تصدیق کرتے ہیں، البتہ ان تفصیلات کی تصدیق نہیں کرتے جو بہرام نم نے بیان کی ہیں۔ انہوں نے بی بی سی کو بتایا کہ جنرل ضیاء الحق نے راجیو گاندھی کے ساتھ ملاقات کی تفصیلات ذاتی طور پر انہیں بتائی تھیں۔ ان کا کہنا تھا کہ راجیو گاندھی رخصت کرنے کے لیے جب اٹھے تو جنرل ضیاء الحق نے ان سے کہا کہ آپ ذرا میری بات سن لیں۔ یہ کہہ کر وہ اپنے میزبان کو ایک طرف لے گئے اور ان سے کہا کہ جو کچھ آپ کے پاس ہے وہی کچھ میرے پاس بھی ہے، یعنی ایٹمی اسلحہ، اس لیے بہتر یہی ہے کہ آپ سرحدوں سے اپنی فوجیں ہٹا لیں۔ راجہ ظفر الحق کے بقول جنرل ضیاء نے مجھے بتایا کہ یہ سن کر راجیو گاندھی کے ماتھے پر پسینہ آ گیا۔ راجہ ظفر الحق بہرام نم کے اس بیان کو درست نہیں سمجھتے کہ جنرل ضیاء نے کہا تھا کہ بر صغیر کی تباہی کی صورت میں دنیا میں مسلمان تو رہیں گے مگر ہندو اس کرۂ ارض سے مٹ جائیں گے۔ بہرحال جنرل ضیاء کے اس دورہ انڈیا کے بعد صورتحال بدل گئی۔ ٹھیک ایک ہفتے بعد 27 فروری کو انڈیا کا سرکاری وفد اسلام آباد پہنچا اور دونوں ملکوں کی افواج کے کشیدگی سے پہلے کی پوزیشن پر چلے جانے پر اتفاق ہو گیا۔ پاکستان کے فوجی حکمراں کے اس غیر معمولی دورے کے بارے میں امریکی اخبار واشنگٹن پوسٹ کے نامہ نگار رچرڈ ونٹراب نے ایک دلچسپ رپورٹ لکھی۔ انہوں نے لکھا کہ ایک ایسے وقت میں جب پاکستان اور انڈیا کی مسلح افواج سرحدوں پر آنکھوں میں آنکھیں ڈالے کھڑی ہیں، پاکستان کے صدر جنرل محمد ضیاء الحق 68 رکنی وفد کے ساتھ انڈیا پہنچ گئے ہیں۔ بظاہر ان کا یہ دورہ کرکٹ کا میچ دیکھنے کے لیے ہے۔ انڈین حکام یہ خیال تسلیم کرنے پر آمادہ نہیں دکھائی دیتے کہ یہ دورہ دونوں ملکوں کے درمیان کشیدگی کے خاتمے کے سلسلے میں کسی پیش رفت کا باعث بن سکتا ہے۔ اس کے برعکس اس دورے کے ذریعے، جسے کرکٹ ڈپلومیسی کا نام دیا جا رہا ہے، پاکستان انڈیا پر سفارتی سبقت حاصل کرتا دکھائی دیتا ہے۔ خود جنرل ضیاء الحق نے اپنی پہلکاری کو کرکٹ برائے امن کا نام دیا تھا۔ اس واقعے کے برسوں بعد معروف مبصر سوتک بسواس نے بی بی سی کے لیے ایک رپورٹ میں جنرل ضیاء کے ایک جملے کا ذکر کیا، جس میں جنرل ضیاء نے صحافیوں کو مخاطب کر کے کہا تھا، آپ انڈیا کے باؤنسر کے جواب میں میرے چھکے کو کیوں نظر انداز کرتے ہیں؟ BBC ریڈز BBC ریڈز کے ذریعے ہماری یہی کوشش ہے کہ BBC اردو کی ویب سائٹ کی وہ سٹوریز جن میں آڈینس کی دلچسپی زیادہ نظر آتی ہے انہیں اور بھی زیادہ لوگوں تک کیوں نہ پہنچایا جائے۔ تو ہم پڑھیں اور آپ سنیے اور اپنے دوستوں اور ساتھیوں کو بھی سنائیے۔